नाज़रीन, कुछ आम तरीन खबरें हैं आपके सामने रख देते हैं। 9 जर्नैलों को फारिग कर दिया गया है। ये क्या कहानी और कहां पर जर्नैल फारिग हुए हैं वो भी आपको बताते हैं, लेकिन सबसे पहले नाज़रीन आपको पीएम में काकुल एकेडमी लिए चलते हैं, जहां पर नए कैडेट से हल्फ लिया जा रहा है। एक 1.5 मिनट का हल्फ है, बड़ी खूबसूरत आवाज है, बहुत खूबसूरत वहां पर मौसम है, बड़ा खूबसूरत माहौल है। ये बराए मेहरबानी माहौल देखें, कैडेट्स को देखें, खूबसूरत जवान हैं, खूबसूरत चेहरे हैं, और इस हल्फ को भी गौर से सुने। ये देख लें आप। मैं सिद्के दिल से अल्लाह ताला को हाजिर व नाजिर जानकर हलफ उठाता हूं कि मैं खुलूसे नीयत से पाकिस्तान का हामी और वफादार रहूंगा। राजी पाकिस्तान के फील्ड मार्शल मोहतरम जनाब आसिम मुनीर साहब ने वहां पर खिताब किया है, और वहां पर इन्होंने भारत को बड़ा वाज़ेह पैगाम दिया है और खबरदार किया है कि अगर थोड़ा बहुत भी आप लोगों ने प्रोवोक किया तो फिर मुश्किल हो जाएगी। बड़ी सख्त तरीन गुफ्तगू है और बड़े वाज़ेह अल्फाज में, दो टोक अल्फाज में भारत को पैगाम दिया गया है। ये भी देख लें। I advise and firmly caution the Indian military leadership that there is no space for war in a nuclearized environment. Settle the core issues with Pakistan as per the international norms on the basis of equality and mutual respect. We will never be intimidated nor coerced by your rhetoric and shall respond decisively beyond proportions to even a minor provocation without any qualms. नाज़रीन, फील्ड मार्शल ने अफगानिस्तान के हवाले से भी वादे किया है कि हम अफगानिस्तान के लोगों पर जोर देते हैं कि वो दायमी तशद्दुद के बजाय बाहमी सलामती का इंतखाब करें और सख्त गिर तासुब पर पेशरफ्त रखें। तालिबान रिजीम को इन प्रॉक्सियों पर लगाम डालनी चाहिए जिनकी अफगानिस्तान में पनाहगाहें हैं। ये प्रॉक्सियां पाकिस्तान के अंदर घिनौने हमले करने के लिए अफगान सरजमीन का इस्तेमाल करती हैं। कानून नाफिज करने वाले इदारे और मुसल्लह अफवाज पाकिस्तान की बहादुर अवाम, बिलखुसूस खैबर पख्तूनख्वा और बलोचिस्तान के अवाम के ताउन से यकीनन इस लानत को भी शिकस्त देगी। तो उन्होंने बड़ा वादे किया कि जनाब हम अफगानिस्तान के अंदर से भारतीय प्रॉक्सी को अब ऑपरेट नहीं करने देंगे और किसी भी तौर पर नहीं करने देंगे। आज एक ट्वीट भी किया नाज़रीन ख्वाजा आसिफ साहब ने, पाकिस्तान के डिफेंस मिनिस्टर ने, और उन्होंने कहा कि पाकिस्तान का सॉफ्ट स्टेट का इमेज खत्म होना चाहिए। अब ख्वाजा आसिफ साहब की नजर में नाज़रीन हार्ड स्टेट पता नहीं क्या है, लेकिन नजम सेठी साहब का हार्ड स्टेट के बारे में तजिया है कि यह महसूस किया गया कि अफगानिस्तान शायद हमें उस तरह से रोक भी नहीं सकता और रोक भी नहीं सकेगा, लिहाजा हमने अफगानिस्तान के अंदर जाना है और हमने अफगानिस्तान के अंदर जाकर ये जो भारतीय प्रॉक्सी है, ये जो भारतीय दहशतगर्द हैं टीटीपी, हमने इन्हें एलिमिनेट करना, हमने इन्हें खत्म करना है। सेठी साहब को सुन लें। टीटीए उनके खिलाफ नहीं जाएगी। हाँ। अच्छा, और अब ये होगा ये क्या कि अभी ये सीज फायर तो है, ये फिर टूट जाएगा। पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट ने और गवर्नमेंट ने फैसला कर लिया आयशा कि अब हम हार्ड कंट्री होंगे। ये सुनने में आ रहा है ना कि कह रहे हैं जी वी आर हार्ड कंट्री। अब पाकिस्तान साबित करेगा कि वो एक हार्ड कंट्री से मुराद ये है कि अब हमें अपने आप को महफूज रखने के लिए वी विल गो इनसाइड अफगानिस्तान एंड वी विल टेक द वॉर टू अफगानिस्तान। बहरहाल नाज़रीन, बात अगर सेठी साहब की हो रही है तो नजम सेठी साहब ने एक मुख्तसरन तजिया दिया है। उनका यह कहना है कि एक थ्योरी ये भी है कि पाकिस्तान के अंदर अफरा तफरी हो और हर तरफ से अफरा तफरी हो, और इस अफरा तफरी के अंदर मौलाना फजल रहमान साहब को भी डाला गया है या लॉन्च हुए या बहरहाल जो भी हुआ है कि मौलाना फजल रहमान साहब भी इस तमाम तर मुल्क के अंदर की जो इंटरनल एक अफरा तफरी बनी हुई है उसके अंदर वो भी शामिल हो, और इस अफरा तफरी से कुछ ना कुछ हासिल करना है। इस अफरा तफरी का कोई ना कोई रिजल्ट होगा, इस अफरा तफरी का कोई ना कोई नतीजा होगा। ये सेठी साहब को सुने ना। एक जो फलसफा जो थ्योरी चल रही है, हाँ, वो यही चल रही है कि अफरा तफरी सारे मुल्क में जी, और जिससे मौलाना भी हाथ डाल रहे हैं। तो जाहिर है अगर इतनी अफरा तफरी होगी तो फिर कहाँ जाएगा मामला? और क्या मैं कह दूं आपको कहाँ जाएगा? आपको समझ आनी चाहिए। और ये जो अफरा तफरी हो रही है ये मुल्क के लिए ठीक नहीं है, और ये अफरा तफरी को रोकने के लिए बहुत से फिर रियासत कदम उठाती है। तो सबको एहसास होना चाहिए इस बात का। अच्छा, तो ऑल ऑफ अ सडन मौलाना थोड़े खामोश हो गए। अब नाजरीन, ये बीबीसी की खबर है और उस खबर में कहा गया है कि चीन में करप्शन के इल्जामात में फौज के 9 सीनियर जर्नैलों को बरतरफ कर दिया गया है। तो करप्शन करते रहे चीनी जर्नैल नाजरीन, और उन्हें बरतरफ कर दिया गया है। ये बात मेरे ख्याल में सिर्फ बरतरफी तक नहीं रुकेगी। चीनी हिसाब लेते हैं नाजरीन, वो तिजोरियां खोलते हैं, वो माल निकलवाते हैं, वो धमड़ियां निकलवाते हैं। चीन में कम्युनिस्ट पार्टी ने करप्शन इल्जामात पर फौज के 9 आला जर्नैलों को पार्टी और फौज से निकाल दिया है। चीन की वजारत दिफा ने एक बयान में कहा है कि 9 अफराद, जिनमें से ज्यादातर सीनियर जर्नैल्स और पार्टी के फैसला साज मरकजी कमेटी के अरकान थे, उन पर संगीन मालियाती जराइम का शुबा है। बयान में इस कार्रवाई को बदउनवानी के खिलाफ मुहिम का हिस्सा करार दे दिया गया है।
لیکن تجزیہ کار اسے سیاسی اقدام کے طور پر بھی دیکھتے ہیں. نکالے گئے اعلیٰ جرنیلوں میں سینٹرل ملٹری کمیشن کے وائس چیئرمین اور مختلف اور بڑی اہم ترین شخصیات ہیں جو اس کے اندر شامل ہیں. لہذا 9 جرنیلوں کو ناظرین کرپشن کے الزامات میں یا پھر مالی بدعنوانی کے الزامات میں چائنا میں انہیں برطرف کیا گیا ہے، اور اب چائنا میں باقاعدہ سے ان کے خلاف کارروائی ہوگی، اور کارروائی کے بعد یہ چیزیں آگے جائیں گی. اب ناظرین جو شہباز شریف صاحب نے امریکہ میں کیا تھا، ٹرمپ کو سلوٹ مارا تھا. ہم نے جب پاکستان کے اندر کہا کہ شہباز صاحب کو غیر معمولی چاپلوسی کرنے کی ضرورت نہیں ہے، چونکہ ناظرین دیکھیں ڈپلومیٹک نارمز ہوتی ہیں، سفارتی اخلاقیات ہوتی ہیں، سفارتی ایک باڈی لینگویج ہوتی ہے. آپ کو اگر موقع مل گیا تھا تو آپ شاید اپریشیٹ کر دیتے ٹرمپ کو نارملی اور آپ آگے بڑھ جاتے. لیکن ہم نے جو 3 منٹ گفتگو کی ہے اس کے اندر ناظرین کوئی ایسا ایڈجیکٹو موجود نہیں ہے، کوئی ایسا سپرلیٹو ایڈجیکٹو موجود نہیں ہے جو کہ انہوں نے استعمال نہیں کیا. محسوس یہ ہو رہا تھا کہ انہوں نے یاد کیا ہوا ہے، یا وہ اکیلے میں ٹرمپ کے ساتھ طے کر آئے تھے کہ ہم نے بولنا ہے. آپ نے اگر ویڈیو کو دوبارہ سے سنیں تو ٹرمپ شہباز صاحب کو کہہ رہے ہیں کہ آپ کیا بتانا چاہتے ہیں جو آپ نے مجھے اکیلے کمرے میں کہا تھا. تو شہباز صاحب نے ناظرین ایسے کر کے کہا واٹ، تو اس نے کہا کہ وہ جو کلیاں دسیا سی یا وہ جو اکیلے مجھے منو بتا رہے تھے وہ ادھر آ کر آپ کیا بتانا چاہیں گے. تو اس کے بعد شہباز صاحب آگے آئے، انہوں نے وہ الفاظ استعمال کیے انٹائرنگلی. اچھا میں نے بہت ساروں کا ناظرین ٹرانسلیشن جا کر گوگل ٹرانسلیٹ کیا ہے، ریلنٹلیسلی، جینونلی، گریٹ، پیس میکر، یعنی انہوں نے کہا انا جاتا. یہ مائی باپ ٹرمپ، یعنی ٹرمپ کو وہ دیوتا انہوں نے بنا دیا تھا کہ ٹرمپ جے یعنی سلوٹ ہے. باقاعدہ کیا بھی انہوں نے کہ ٹرمپ آپ کو سلوٹ ہے. اب ناظرین انٹرنیشنلی جو کچھ ہو رہا ہے وہ تو خیر آپ کے سامنے رکھیں گے، لیکن مطیع اللہ جان صاحب نے ایک مثال دی ہے، ایک انالوجی انہوں نے سامنے رکھی ہے. انہوں نے کہا مارگلا کی پہاڑیوں پر وہ جو بندر ہوتا ہے نا، جسے وہ لاٹھی اٹھائے وہ جو اس کا ماسٹر ساتھ کھڑا ہوتا ہے، وہ بندر کو کہتا ہے سلوٹ کر کے دکھاؤ کہ تو سسرال جا رہا ہے، تو بندر ایسے کر کے سلوٹ مارتا ہے. یہ مطیع اللہ جان صاحب کو سنیں. آپ کو پتا ہے کہ یہاں مارگلا میں جو ہے ڈگڈگی بجانے والے جو ہیں وہ اپنے ساتھ کچھ بندر اور ریچھ رکھتے ہیں. وہ کبھی کبھی بندر کو کہتے ہیں ذرا صاحب کو گھوم کے دکھاؤ، سسرال میں جا کے دکھاؤ. وہ پھر بیٹھتا ہے، نواب بنتا ہے وہ بندر جو ہوتا ہے. پھر آخر میں اس کو کہتے ہیں صاحب کو سلام کرو، تو بندر ایسے کر کے سلام کرتا ہے. تو مجھے یہ بتائیں کہ وزیر اعظم ان کو کوئی سفارتی آداب نہیں بتائے گئے، نہیں سکھائے گئے کہ آپ ایسے ہاتھ اٹھا کے امریکی صدر کو سلوٹ کر رہے ہیں؟ اچھا ناظرین یہ سلوٹ شہباز صاحب نے اپنے طور پر مارا تھا. ہم ٹرمپ کو نہیں سلوٹ مارنا چاہتے، ٹرمپ سلوٹ کے قابل نہیں ہے. ٹرمپ نے کوئی ایسا کام نہیں کیا کہ ہم اسے سلوٹ مارے. لیکن انٹرنیشنلی بھی یہی چیز کہی جا رہی ہے، پاکستان کے لوگ بڑے عظیم ہیں، پاکستان کے لوگ بڑے زبردست ہیں. آپ یہ کیا کر رہے تھے وہاں پر؟ یہ آپ سنیں، یہ جارج گیلووے کو یہ کیا کہہ رہے ہیں، آپ سن لیں پلیز. Such a great country, such a great people, and that, I mean, I know it's a very big insult, but to see the Prime Minister of Pakistan, effectively a shoeshine boy, as you say. I mean, if he'd got down with his duster and started shining the shoes of Donald Trump, nobody would have been surprised. It would have been an entirely logical progression from what he actually did live on television to the entire world. اس کے اوپر ناظرین جنید سلیم صاحب نے بھی تجزیہ کیا ہے. اب جنید سلیم صاحب کیا ناظرین انٹرنیشنلی شہباز شریف صاحب کو ناظرین ایک مسخرہ کہا جا رہا ہے کہ آپ کو یہ نہیں کرنا چاہیے تھا. آپ یہ بڑی غیرت مند قوم، ناظرین ڈپلومیٹک نارمز ہوتی ہیں، اخلاقیات ہوتی ہیں. آپ شکریہ ادا کر سکتے تھے لیکن بڑے مہذب طریقے سے بھی. لیکن آپ کو چاپلوسی کرنے، آپ کو ٹی سی کرنے کی ضرورت نہیں تھی. یہ جنید سلیم صاحب کا تجزیہ سن لیں. اچھا ناظرین، سابق برطانوی رکن پارلیمنٹ، ٹی وی پریزنٹر، صحافی جارج گیلووے، انہوں نے ایک ایسی بات کہی ہے اپنے غالباً اپنے ایک ویڈیو پیغام میں یا اس میں انہوں نے کہی ہے، اپنے ویلاگ میں کہی ہے، مجھے نہیں پتا لیکن میں نے سنی ہے. میرا خیال ہے کہ اس کے بعد ہماری حکومت کا فرض بنتا ہے کہ برطانیہ میں جا کے پہلے وہاں پر پیکا ایکٹ بنوائے اور پھر پیکا کے تحت جارج گیلووے کے خلاف مقدمہ درج کیا جائے. ناظرین کل جو ایک بڑی میجر ڈیولپمنٹ ہوئی جہاں پر سہیل آفریدی صاحب ایک بہت ہائی پروفائل میٹنگ کے اندر نہیں بیٹھے، اور اس کی ظاہر بنیادی وجہ یہ تھی کہ ان کی ملاقات نہیں کروائی گئی. اب ملاقات کروانی تھی شہباز شریف صاحب نے، تو شہباز شریف صاحب نے کہا میں پوچھ کر بتاتا ہوں. وہ چیف جسٹس کے پاس گئے، چیف جسٹس کے سٹاف نے کہا ہم پوچھ کر بتاتے، تو کس سے پوچھنا ہے؟ مطیع اللہ جان صاحب نے اس کے اوپر تجزیہ کیا ناظرین، وہ بھی سنیں آپ. کہ اڈیالہ جیل میں ملاقات کروانا یہ تو کسی وزیر اعظم کے لیے مشکل تو نہیں ہونا چاہیے، مگر یہ بظاہر شہباز شریف کے لیے مشکل تھا کیونکہ یہ فیصلہ بھی اب ہمارے بے اختیار وزیر اعظم کے اختیار میں نہیں ہے. تو یہ بڑی ایک شرم کی بات ہے، افسوس کی بات ہے کہ ایک وزیر اعلیٰ سرکاری طور پہ خط بھی لکھتا ہے ایک صوبے کی طرف سے، پنجاب حکومت کو بھی، وفاقی حکومت کو بھی، اور وہ کہتے ہیں نا الٹا چور کوتوال کو ڈانٹے، کہ اتنا تو جس وفاقی حکومت کا اختیار ہے نہیں کہ وہ اڈیالہ جیل میں کسی کی ملاقات کروا دے. ناظرین ایک حیران کن خبر یہ آ رہی ہے کہ آج سے چند دن پہلے، یعنی ہمارے معاہدے کی ابھی تک مہندی نہیں اتری جو ہم نے سعودیہ کے ساتھ ڈیفنس پیکٹ کیا تھا،
सऊदी अरबिया इन टॉक्स विद द यूएस फॉर द डिफेंस पैक्ट। ये फाइनेंशियल टाइम्स की स्टोरी है नाजरीन के सऊदी अरबिया अमेरिका के साथ भी डिफेंस पैक्ट साइन कर रहा है। ये बड़ी हैरानकुन चीज है कि नाजरीन अमेरिका के साथ भी दिफाई मुआहिदा, पाकिस्तान के साथ भी दिफाई मुआहिदा, तो सऊदी अरब को कौन सा इतना खौफनाक किस्म का खतरा है, सऊदी अरब ने क्या करना है, सऊदी अरब कौन सी सिक्योरिटी को बढ़ा रहा है, तो ये समझ नहीं आ रहा कि सारी चीजें हो क्या रही हैं। डिस्कशंस फॉर अ लॉन्ग डील सॉट बाय द किंगडम केम वीक्स आफ्टर कतर सिक्योर्ड इट्स ऑन एग्रीमेंट विद वाशिंगटन। तो सऊदी अरब इधर भी मुआहिदा कर रहा है और सऊदी अरब उधर भी मुआहिदा कर रहा है। अब इसके ऊपर नाजरीन आखिर में मैं चाह रहा हूं कि आप समीना पाशा साहबा का तजिया सुने, और खास तौर पर उन्होंने 27वीं आईनी तरमीम के ऊपर भी बातचीत की है कि अब जो सुप्रीम कोर्ट बार के इलेक्शन जीते गए उसके बाद जो थैले में से निकला वो 27वीं आईनी तरमीम निकली है। ये सुन लें, ख्याल रखिएगा, अल्लाह हाफिज। जी सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के इंतखाबात जीतने के बाद जो एसएन भून, नाज़िम नाज़ीर, तारड़ साहब का ग्रुप है वो अब खुल के सामने आ चुका है और शादियाने बजाते हुए उन्होंने ये ऐलान भी कर दिया है कि जनाब 27वीं तरमीम जो है वो आनी चाहिए और उसके जरिए एक आईनी अदालत बननी चाहिए।